बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, तीन अहम इश्यूज़ पे बात करनी है। एक ये है कि आप देख रहे हैं कि जब से प्रेसिडेंट ट्रंप और जनरल आसिम मुनीर की मुलाकात हुई है तो उसके बाद पाकिस्तान में इसराइल के ख़िलाफ़ बयानात में बल्कि बयानात बंद ही हो गए हैं। बिल्कुल अभी तक किसी ने इसराइल के ख़िलाफ़ बयान नहीं दिया। ईरान की फेवर में तो हम बात कर रहे हैं, लेकिन इसराइल को कंडेम भी नहीं कर रहे हैं, इसराइल के ख़िलाफ़ बयानात नहीं दे रहे। ये किसके हुक्म पे हुआ है और कैसे हुआ है, इस पे बात करेंगे। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान को फॉर्मली वो जो मार्को रूबियो का जो टेलीफोन था प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को, तो फॉर्मली उसको ये टास्क दिया गया है कि ईरान के साथ बात करे और ईरान को अप्रोच करे और उसी हवाले से सालिसी का किरदार अदा करने का कहा गया है। तो इस पे बात करते हैं कि ये क्या मामला है। और तीसरा अहम जो है वो पाकिस्तान ने प्रेसिडेंट ट्रंप को फॉर्मली यानी बाकायदा तौर पर जो है नोबेल इनाम के लिए नामजद जो है उसकी नामजदगी की मंजूरी दी है। यानी 2025 या 2026 में जो अमन का नोबेल इनाम दिया जाएगा तो पाकिस्तान के ख्याल में उसके लिए सबसे मौजूद शख्स जो है वो प्रेसिडेंट ट्रंप है। वो क्यों? देखिए, अगर हम देखें तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक साइड पे अगर देखें वहाँ पे रूस और यूक्रेन की लड़ाई हो रही है। ट्रंप ने कहा था मैंने इसको बंद करना है। गज़ा में जो हालात है उसी हवाले से ट्रंप ने अभी तक कोई किरदार अदा नहीं किया है। इसी तरह इजराइल ईरान वार में ट्रंप ने कुल की ईरान को धमकी दी थी कि सरेंडर करो, तेहरान खाली करो और बातचीत नहीं है, सब कुछ हमें दे दो और बस खामोश हो जाओ। उसके बाद पाकिस्तान ने किस बुनियाद पे जो है ये मंजूरी दी है? पाकिस्तान मेरे ख्याल में ईरान और पाकिस्तान समझता है कि इंडिया और पाकिस्तान की जो जंग थी इसमें ट्रंप का कलीदी किरदार था उसके सीज फायर में। अगरचे इंडिया इस पर काफ़ी तपा हुआ है और इंडियन बार बार कह रहे हैं कि इसमें ट्रंप का कोई किरदार नहीं, लेकिन हकीकत यह है कि अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन कॉल उसने पहले न्यू दिल्ली कॉल किया, फिर इस्लामाबाद कॉल किया और जंग को जो है उसको ख़त्म करने में किरदार अदा किया। अभी पाकिस्तान का ख्याल ये है कि जब इंडिया ने पाकिस्तान पे हमला किया, पाकिस्तान एक छोटा मुल्क है, इंडिया एक बड़ा मुल्क है, 7 टाइम बिगर यानी 7 गुना बड़ा है और पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को वायलेट किया। पाकिस्तान ने बयानुल मरसूस ऑपरेशन के तहत जो है उसका जवाब दे दिया, अपना वो कर दिया। लेकिन अगर अमेरिकी इंटरवेंशन ना करता, प्रेसिडेंट ट्रंप इंटरवीन ना करता, तो हो सकता था कि ये लड़ाई बढ़ जाती दोनों के दरमियान। और ये खिता जो है ये 2 अरब जो पॉपुलेशन है, मतलब ये है अवाम है, उसका ये खिता है इंडिया और पाकिस्तान और ये जो पूरा खिता है इसमें 2 अरब के करीब जो है लोग आबाद है। तो खुदा न खास्ता अगर ये हो जाता, मतलब ये है कि ये जंग लंबी हो जाती और इसमें ये न्यूक्लियर वॉर में तब्दील हो जाती तो बहुत बड़ी तबाही होती। तो पाकिस्तान समझता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने दुनिया को या इस खित्ते को बहुत बड़ी तबाही से बचाया है। तो इस वजह से पाकिस्तान ने ये फैसला किया है कि प्रेसिडेंट ट्रंप को नोबेल पीस के लिए, अमन के लिए, पीस अवार्ड के लिए नामजद करे। दूसरी बात, प्रेसिडेंट ट्रंप का जो इंटरेस्ट है कि वो मसले कश्मीर को हल करने में अपना किरदार अदा करना चाह रहा है, पाकिस्तान इसको वेलकम कर रहा है क्योंकि कश्मीर ही एक मसला है जिसने इस पूरे खित्ते को जो है तशन्नुज में मुब्तला किया है, बुखार में मुब्तला किया है। अगर प्रेसिडेंट ट्रंप इसमें कामयाब हो जाता है कश्मीर के मसले को हल करने में तो ये तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन इसमें इंटरेस्ट लेना पाकिस्तान समझता है कि ये काफ़ी अच्छी बात है और इस हवाले से पाकिस्तान इसको वेलकम करता है और प्रपोज करता है कि इस खित्ते में अमन की बहाली के लिए प्रेसिडेंट ट्रंप की कोशिशों को सराहा जाए और उसको वर्ल्ड जो नोबेल पीस अवार्ड है वो प्रेसिडेंट ट्रंप को दिया जाए। इसी बुनियाद पे वो कर रहा है। दूसरी एक तो ऑलरेडी जो जनरल आसिम मुनीर की मुलाकात और प्रेसिडेंट ट्रंप की मुलाकात और उसमें ईरान और इजराइल के हवाले से बात हुई है। लेकिन कल आप लोगों ने सुना होगा कि अमेरिकी के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है मार्को रूबियो, उसने प्राइम मिनिस्टर को वज़ीर शहबाज शरीफ को कॉल की और उसको बाकायदा तौर पर कहा कि पाकिस्तान जो है वो अपना किरदार अदा करता रहे। ये जो अभी तक जो किरदार अदा किया, एक तो बड़ा किरदार ये अदा किया कि
امریکہ کا جو فیصلہ تھا ایران کے خلاف اسرائیل کا ساتھ دینے میں، اس کو جنرل عاصم منیر نے کافی حد تک اس کو کنونس کیا کہ یہ صحیح ٹائم نہیں ہے حملہ کرنے کے، تو اس کو پسپا کیا ہے، مطلب اس کو پیچھے کیا ہے۔ ابھی 2 ہفتے کا ٹائم دیا ہے بات چیت کے لیے۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ کہتا ہے کہ 2 ہفتے بعد ہم فیصلہ کریں گے۔ ایک تو یہ پاکستان کا بہت بڑا کردار بہت اچھا تھا، اور یہی وجہ ہے پہلے تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کہتے تھے کہ کوئی بات کی ضرورت نہیں۔ ابھی ایران کے جو وزیر خارجہ ہے وہ جنیوا میں ہیں، وہ جرمنی کے جو ہے وزیر خارجہ سے، فرانس کے وزیر خارجہ سے، دیگر وزیر خارجہ سے بات چیت کر رہے ہیں۔ امید ہے کہ کچھ نکل آئے گی۔ مارکو روبیو نے اسپیسیفکلی کہا ہے پریزیڈنٹ شہباز شریف کو کہ دیکھیں پاکستان کی ایران کے ساتھ بہترین تعلقات ہے، نمبر 1۔ دوسرا یہ ہے کہ بارڈر بھی آپ لوگوں کا تعلقات بھی اچھے، اسلامی بردرہڈ جو ہے وہ بھی بہت زیادہ ہے، تو اور پاکستان ایران کو اچھی طرح جانتا بھی ہے، تو اسی لیے بہتر ہوگا کہ پاکستان اپنا کردار ادا کرے ایران کے ساتھ بات چیت میں، اور ایران کو کنونس کرے۔ ابھی کیا ہونے والا ہے، کیا پاکستان، کیونکہ پاکستان اسرائیل کو تو فارملی ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہا ہے، تو کس طرح کردار ادا کرے گا دونوں کے درمیان، یہ ایک چیلنج ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو بات ہوگی وہ ہے یہی ہے کہ پاکستان جس طرح اس وقت جو امریکہ میں واشنگٹن میں پاکستان کی جو سفارت ہے، سفارت خانہ ہے، وہ ایران کے لیے بھی کام کر رہا ہے، یہ کافی دہائیوں سے یا کافی سالوں سے، تو یہ ہو سکتا ہے کہ ایران کے بہاف پہ یہ جو کمیونیکیشن ہے اور دونوں ملکوں کے درمیان وہ وایا اسلام آباد یا پاکستان کے ذریعے ہو، تو یہ ایک ہو سکتے، اور میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑی بات ہے اور پاکستان کے لیے عزت کی بات ہے، کیونکہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستان ایک وائبل اور ایک ایسا ملک ہے جس کو ایسے حالات میں جب اس خطے میں کوئی تبدیلی آ رہی ہو تو پاکستان کو اگنور نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تو اسی حوالے سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ تیسری اہم یہ ہے کہ جب عاصم منیر صاحب امریکہ میں تھے تو وہاں پہ بھی اس نے اسرائیل کو کنڈیم کیا اور کھل کے کہا کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں اور ایران کے ہر قسم کی سپورٹ کر رہے ہیں، اور ڈے فرسٹ سے وہ کر رہے ہیں۔ پاکستان میں بھی پارلیمنٹ میں بات ہو رہی تھی ایران کے خلاف، وزراء بھی بول رہے تھے، ٹیلی ویژن مذاکرات اس میں ٹاک شوز میں یہ باتیں ہو رہی تھی، لیکن جب سے عاصم منیر اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ملاقات ہوئی ہے اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کے خلاف جو بیانات ہے اس میں کافی کمی آئی ہے۔ گزشتہ روز جمعے کا دن تھا، یوزولی ایسے مواقع پہ جب اس طرح حالات ہوتے ہیں، غزہ کے حالات ہو، فلسطین کے حالات ہو یا ایران پہ حملہ ہو، تو یہاں پہ بڑے بڑے جلوس نکالے جاتے ہیں مسجدوں سے اور بازاروں میں، اور وہ دن نماز کے بعد یوزولی اس کو ایز اے پروٹیسٹ کے طور پر وہ نکل آتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جمعے کو روز بھی یہاں تک بھی ہم نے نہیں دیکھا کہ کل کے جو ہے نا اسرائیل کی تباہی کے لیے وہ جو ہم کرتے ہیں دعا کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت کچھ ہو رہا ہے اس فرنٹ پہ کہ پاکستان ابھی اپنے آپ کو ریپوزیشن کر رہا ہے، کیونکہ جب آپ ثالثی کا کردار ادا کرتے ہیں، جب آپ جاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں میں نے صلح کرنی ہے، مطلب ہے کہ تو اس کے لیے ظاہری بات ہے پھر آپ ہارڈ ٹاکس نہیں کرتے، پھر آپ زیادہ جو ہے ایک پارٹی کو چھوڑ کے دوسرے پارٹی کے خلاف یا ایک کے فیور میں زیادہ کھل کے نہیں آ سکتے۔ تو اس وقت مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان میں ہر سطح پہ پارلیمنٹ ان سیشن ہے، سینٹ ان سیشن ہے، لیکن آپ لوگ ہارڈلی دیکھ رہے ہیں اسپیشلی گورنمنٹ سائڈ سے کہ جو اسرائیل کی کنڈمنیشن ہو، یا میڈیا میں اگر آپ دیکھیں تو کوئی اتنا وہ نہیں ہو رہا ہے۔ مطلب یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ہو رہا ہے، اور پاکستان میں باقاعدہ طور پر ایک پالیسی کے طور پر یہ لیا گیا ہے کہ اسرائیل کے خلاف جو ہے وہ بیانات کا سلسلہ وہ بند ہو چکا ہے۔ تو اچھی ڈیولپمنٹ ہے، اگر اللہ کرے کہ یہ امن کی طرف چلی جائے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ملاقات ہوئی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ اور جنرل عاصم کی، اس کے جو اچھے ہے وہ ابھی پازیٹیو چیزیں جو ہے وہ اب سامنے آ رہی ہے۔ تو اٹ شوز کہ پاکستان اور پاکستان کا جو نیا کردار ہے اور نیا جو رول ہے دنیا میں وہ ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے، اگرچہ انڈیا مختلف قسم کے پروپیگنڈا کر رہا ہے، لیکن لیٹس ڈیم کیئر اباؤٹ اٹ، آگے بڑھنا ہے، اور یہی کردار جو ہے خطے کے امن کے لیے افغانستان، ایران اور مڈل ایسٹ میں امن ادا کرنے کے لیے پاکستان کو یہ کردار ادا کرنا چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے۔